अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबात। ये मेरा 15वां लेक्चर है जमात पंजम के लिए इस्लामियात का। मेरा आज नया टॉपिक अदल। अदल का मतलब है किसी चीज़ को बराबर तकसीम करना। कोई भी आपको फैसला करना पड़े, कोई बात, इंसाफ से काम लेना, इस चीज़ को हम अदल कहते हैं। अदल से माशरे तरक्की करते हैं। अगर अदल इंसाफ ना हो तो तहजीबें तरक्की नहीं कर सकती। अदल इंसाफ ना हो तो फिर लूट मार, कत्ल, ये सब गलत बातें माशरे में परवान चढ़ती है। यह इसलिए मैं समझा रही हूँ क्विकली, ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग हो, ताकि जब रीडिंग करूँ तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। अल्लाह ताला ने हमेशा मना फरमाया है कि अगर कोई आपके पास कोई मामला लेकर आता है तो इंसाफ के मुताबिक दोनों फरीक के दरमियान सुलह करा दो और इंसाफ से काम दो। अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। इसी तरह दूसरा है, और जब किसी निस्बत से बात कहो तो इंसाफ करो, चाहे वो तुम्हारा रिश्तेदार ही क्यों ना हो। किसी की निस्बत से बात करो कि ये उसने यूं किया तो ऐसा हुआ। इंसाफ से काम लेना चाहिए तब भी। और खुदा के अहद को पूरा करो। इन बातों का खुदा तुम्हें हुक्म देता है ताकि तुम नसीहत करो। अल्लाह ने सबसे ज़्यादा हम पे जिम्मेदारी माशरती लिहाज से ये डाली है कि हमारे किसी भी बहन भाई के दरमियान कोई लड़ाई झगड़ा या कोई गलत बात हो जाती है तो उसका फैसला हम करें या उनके दरमियान सुलह करा दें। सबसे बड़ा काम यह है कि सुलह करा दें। किसी मुसलमान भाई के दरमियान लड़ाई को लड़ाई ना रहने दें, बल्कि उनकी सुलह करा दें। तो सुलह किस बेस पे आप कराएंगे? इंसाफ की बंदी में। जिसने जो गलत काम किया होता है उस मुताबिक उसको से जुर्माना या उससे जो भी तसल्ली या जो भी चीज़ लेके बराबर दोनों को कर दिया जाए तो सुलह हो सकती है। लड़ाई की वजह को ख़त्म कर दिया जाए और उन दोनों के दिल में सुलह करा दी जाए और एक दूसरे की जो गलती हो उसका बदला दे दिया जाए एक दूसरे को, और कहा जाए कि आइंदा ऐसा नहीं किया जाएगा, तो फिर सुलह हो सकती है। ये हमारे माशरे में अब इस्लामी लिहाज से अगर हम देखें तो हमारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि हमने ये चीज़ करनी है। और दूसरा, यहाँ हमें एक मिसाल दी जा रही है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को तो अहले अरब नहीं मानते थे, लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपने मसाइल लेकर आते, क्योंकि उनको पता था कि आप अदल व इंसाफ से काम लेते हैं। इस वजह से वो आपके पास चीज़ें लेकर आते थे अपनी, ताकि आप अदल व इंसाफ को कायम कर सकें। अब मैं आपके इस चैप्टर की जहाँ तक रीडिंग है वो करके फिर क्वेश्चन आंसर बताती हूँ, ठीक है। दुनिया में जितनी तहजीबें, माशरते यानी माशरा, मज़ाहिब और ममालिक हैं, इन सब के वजूद की बका और माशरे में अमन व सुकून की बुनियाद अदल है। अदल जब तक नहीं होगा ना माशरा तरक्की कर सकता है, ना लोग, ना मज़ाहिब, ना ममालिक। इसलिए इन तमाम की तरक्की की और बका की, हमेशा रहने की एक ही बुनियाद है, वो अदल इंसाफ है। अदल की अदम मौजूदगी माशरे को बेचैन, मुस्तरब परेशान कर देती है। लूट मार, डाकाजनी, चोरी और रिश्वत फराज जैसे कभी बुरे अफ़ाल अदल ना होने की वजह से नशोनुमा पाते हैं। जब इंसाफ ना होगा तो फिर लोग लूट मार, कत्ल, डाकाजनी, चोरी, हर बुरे काम में मुबतला हो जाएंगे, क्योंकि उनको इंसाफ नहीं मिल रहा होगा। इस्लाम दीन फितरत है। इसने माशरे में तवाज़ुन बरकरार यानी बराबर रखने के लिए मुख्तलिफ अहकाम जारी किए। अदल इस्लामी माशरे का ऐसा सतून है जो अल्लाह ताला की नहायत मोतबर इज़्ज़त वाला। अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जमा, बस जब वो रुजू लाए यानी कुछ मसला लेकर आए आपके पास, तो दोनों फरीक में मसवात के साथ सुलह करा दो और इंसाफ से काम लो। अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद फरमाता है। अगर आपके पास कोई, आप इलाके के बड़े हैं तो आपके पास कोई चीज़ लेकर आए हैं, कोई मसला लेकर आए, तो उसकी मसवात, बराबरी, मसवात मीन बराबरी, दोनों फरीक की बात सुने और अच्छे तरीके से फैसला करें। जहाँ अदल व इंसाफ करने वालों को अपना दोस्त रखता है, उनसे मोहब्बत करता है,
جہاں اللہ تعالیٰ عدل و انصاف کرنے والوں کو اپنا دوست، ان سے محبت، تو تمام انسانوں کو انصاف کرتے رہنے کا حکم بھی دیتا ہے۔ ہمیں اللہ نے حکم دیا ہے نا کہ انصاف کرو اور انصاف پر قائم رہو۔ اللہ تعالیٰ نہ صرف عمل اور معاملات میں حق کو انصاف سے فیصلہ کرنے کا حکم دیتا ہے، بلکہ گفتگو میں بھی عدل و انصاف کے دامن کو پکڑے رہنے کا حکم دیتا ہے۔ یہ ہم گفتگو کر رہے ہیں تب بھی ہم خیال رکھیں، ہر ایک کی عزت نفس کا خیال رکھیں اور طریقے سے بات کریں۔ ترجمہ: اور جب کسی کی نسبت بات کہو تو انصاف کرو، کسی کے بارے میں کوئی بات کرنی بھی نہیں چاہیے، غیبت ہو جاتی ہے۔ اگر ضرورت پڑ جائے تو ایسی کرو جو انصاف پر مبنی، چاہے وہ تمہارا رشتہ دار ہی ہو۔ خدا کے عہد کو پورا کرو۔ خدا نے ہم سے عہد لیا ہے نا کہ یہ کسی کے بارے میں غلط بات نہیں کرنی، انصاف سے کام۔ ان باتوں کا خدا تمہیں حکم دیتا ہے تاکہ نصیحت کرو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حکم دیتا ہے کہ ہم انصاف پر قائم رہیں اور اس وجہ سے، اور تاکہ دوسروں کو بھی نصیحت کریں کہ غلط کام نہ کرو۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اہل عرب جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے تھے مگر انہیں یقین تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ عدل و انصاف سے کام لیتے ہیں، اس لیے کفار اور مشرکین اپنے معاملات و مقدمات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش کرتے اور انصاف پاتے تھے۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ گیا؟ اس کے 4 سوال ہیں جو یہاں پہ ہی موجود ہیں، ان کو میں نے ریٹن فارم میں لکھ لیا اور جلدی سے میں پڑھ دیتی ہوں آپ لوگوں کے لیے۔ کن چیزوں کی بنیاد پر عدل ہے؟ دنیا میں جتنی بھی تہذیبیں، معاشرتیں، مذاہب و ممالک ہیں، ان سب کی بقا کی وجود کی بقا اور معاشرے میں امن و سکون کی بنیاد عدل ہے۔ کس کیا بنیاد ہے؟ عدل ہے۔ عدل کی عدم موجودگی سے کیا ہوتا ہے؟ عدل کی عدم موجودگی سے معاشرے کو بے چین اور مضطرب کر دیتی ہے۔ لوٹ مار، ڈاکہ زنی، چوری اور رشوت وغیرہ جیسے کبھی فعل، برے افعال عدل نہ ہونے کی وجہ سے نشو و نما پاتے ہیں، یعنی ترقی کرتے ہیں۔ عدل سے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دونوں فرمان پڑھے ہیں، صرف جسٹ ریڈ آؤٹ کرنے لگی ہوں کیونکہ پہلے پڑھا چکی ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ترجمہ: پس جب وہ رجوع لائے تو دونوں فریق میں مساوات کے ساتھ صلح کرا دو اور انصاف سے کام لو۔ اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ اور جب کسی کی نسبت بات کہو تو انصاف کرو، چاہے وہ تمہارا رشتہ دار ہی ہو، اور خدا کے عہد کو پورا کرو۔ ان باتوں کا خدا تمہیں حکم دیتا ہے تاکہ تم نصیحت کرو، یعنی نصیحت کرو اپنے سے چھوٹوں کو اور اپنے سے کم والوں کو آپ سمجھا سکتے ہیں۔ کفار و مشرکین اپنے معاملات فیصلے کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیوں پیش کرتی؟ اس کی وجہ بتائی تھی نا، جب اہل عرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے تھے مگر انہیں یہ یقین تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ عدل و انصاف سے کام لیتے، اس لیے کفار اور مشرکین اپنے معاملات و مقدمات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور پیش کرتے اور انصاف پاتے۔ ٹھیک ہو گیا بیٹا؟ اللہ حافظ۔ یہ کام کرنا ہے آپ سب لوگوں نے، ٹھیک ہے؟